बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सरवत वलीम हूँ। आप लोग जहाँ रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, बखैर व आफियत आप लोग रहें। आज पूरे मुल्क से काफ़िले इस्लामाबाद शहर इक़्तिदार की तरफ रवाना हो चुके हैं और बहुत सारे ऐसे काफ़िले हैं जो पहुँच भी चुके हैं। और आज वो दिन आ गया जिस दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना जलसा करना था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज के इस दिन में एक तारीख़ साज जलसा करने जा रही है और इमरान खान साहब ने ख़ास तौर पे जेल से एक पैगाम अपने तमाम कारकुनान के लिए भेजा। ये लीडरशिप के लिए पैगाम नहीं है, ये पैगाम सिर्फ कारकुनान के लिए है। 29 ऐसे मकामात हैं जहाँ पर बंद कर दिया गया रास्तों को। इस्लामाबाद एक छोटा सा शहर है और इनसे मुंसलिक एक जगह है संगजानी जहाँ पर ये जलसा होने जा रहा है और इस जलसा गाह की तरफ जाने के लिए 29 मकामात बंद हैं। आप इस व्लॉग के अंदर मुकम्मल तफसील सुन सकेंगे कि तहरीक इंसाफ का ये जलसा कितना कामयाब रहेगा। 29 मकामात बंद हैं और लोगों को पहुंचना है। कंटेनर्स की दीवारें खड़ी कर दी गई हैं, लेकिन लोग किस तरह से पहुंच पाएंगे ये मैं आपको बताऊंगी। इस वक्त अली अमीन गंडापुर जो कि तहरीक इंसाफ की तरफ से खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला हैं, वो सर पे कफन बांध कर पूरी मशीनरी लेकर आ रहे हैं। मैं अगर ये कहूँ कि मशीनरी की एक फ़ौज लेकर आ रहे हैं तो ये बिल्कुल दुरुस्त होगा। फुल साइज़ क्रेनें हैं जो कि लाई जा रही हैं आज के इस जलसे के लिए, और ये क्रेनें जलसा गाह के अंदर कोई काम नहीं करने वाली। ये क्रेनें उन तमाम कंटेनर्स को हटाएंगी, उन तमाम रास्तों को खोलेंगी जिसे इंतज़ामिया की तरफ से बंद किया गया है। होना तो ये चाहिए कि तहरीक इंसाफ का जलसा है या किसी भी सियासी जमात का जलसा है तो रास्तों को बंद करने का कोई जवाज़ मौजूद नहीं है। और ऐसी सूरत में कि अगर कोई पार्टी, अगर कोई सियासी जमात आपकी तमाम शराइत को तस्लीम करके जलसा करती है तो फिर रास्तों को बंद करने का कोई जवाज़ नहीं है। लेकिन फिर भी क्योंकि दिल में चोर है तो इसलिए तहरीक इंसाफ के इस जलसे के लिए 29 मकामात को बंद किया गया है। अली अमीन गंडापुर साहब के साथ जो काफ़िले रवाना हो रहे हैं या जो काफ़िले पेशावर से आ रहे हैं या वो काफ़िले जो इन काफ़िलों के साथ जम हो जाएंगे, उनको ये सहूलत होगी कि कंटेनर्स की जो बड़े बड़े साइज़ की मशीनरी लाई जा रही है वो हटाएगी कंटेनर्स को और रास्तों को खोला जाएगा, आवाम को रास्ता मुहैया किया जाएगा जलसागाह पहुंचने के लिए। मगर इमरान खान साहब का जो पैगाम है वो भी बड़ा दिलचस्प है और इमरान खान साहब का माजी का एक पैगाम जो है इस्लामाबाद जलसे के हवाले से वो बार बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चला रही है और तहरीक इंसाफ ये पैगाम दे रही है इमरान खान साहब की तरफ से कि खान साहब ने कहा है कि अगर आप लोग गाड़ी पर आ रहे हैं, रास्ता बंद है तो कोई बात नहीं है, बस पर सवार होकर आइए। अगर बस के लिए भी कोई रास्ता मुयस्सर नहीं आ रहा तो मोटरसाइकिल पर सवार होकर जलसागाह पहुंचिए, और अगर मोटरसाइकिल भी दस्तयाब नहीं है तो साइकिल लाजमी होगी आपके घर में, तो साइकिल पर पहुंचिए और लाजमी जलसा अटेंड कीजिए। लेकिन अगर किसी के पास साइकिल भी नहीं है तो खुदा ने जो 2 पैर आपको दिए हैं उनके ऊपर चलते हुए, पैदल चलते हुए जलसागाह के मकाम तक आप लोग पहुँचे। ये ख़ास पैगाम है जो कि इमरान खान साहब की तरफ से अडयाला जेल की तरफ से भिजवाया गया है। इसके अलावा जो एक और बड़ी अपडेट है वो ये है कि लोगों को डराने के लिए और लोगों को तितर बितर करने के लिए जलसा गाह के अंदर से ख़बरें हैं, जो इत्तलात आ रही हैं, जो वीडियोस भी सामने आई हैं कि वहाँ पर बम डिस्पोजल स्क्वाड पहुँचा है और वहाँ से रॉकेट लॉन्चर बरामद हुआ है, हैंड ग्रेनेड्स मिले हैं वहाँ से और डेटोनेटर्स वगैरह के हवाले से इत्तलात हैं। लेकिन अगर कोई भी ऐसा शुबा होता है तो याद रखें कि इस जलसे की जो सिक्योरिटी की ज़िम्मेदारी है वो इंतज़ामिया के सर पर है और इंतज़ामिया की यकीन दहानी के बाद और फुल प्रूफ सिक्योरिटी के बाद जो है इस जलसे का इनकाद किया जा रहा है। जलसा एक जगह से दूसरे मकाम पर मुंतकिल हो या दूसरे मकाम से तीसरे पर मुंतकिल हो, जलसा गाह की जो हिफाजत है, उसकी जो सिक्योरिटी है और तमाम मामलात जो हैं वो इंतज़ामिया के सर के ऊपर हैं। इसलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये जलसा हर सूरत करेगी। जलसे को रोकने का कोई भी जवाज़ इंतज़ामिया के पास जो है वो मौजूद नहीं रह गया। जहाँ तक बात रहेगी कि लोग किसी भी तरह नहीं पहुँच पाएंगे क्योंकि मोटरवेज़ के भी कुछ हिस्से बंद कर दिए गए हैं, GT रोड के कुछ हिस्से बंद कर दिए गए हैं और जो अंदर से रास्ते पहुँचने हैं जलसागाह तक उनको भी बंद किया गया है। तो ऐसी सूरत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक ज़बरदस्त स्ट्रेटजी अपनाई है। आप उनके सोशल मीडिया के अकाउंट के ऊपर जाएं, आप ट्विटर अकाउंट पे जाएं, वहाँ पर आपको एक QR कोड नज़र आएगा। अगर आप उस QR कोड को स्कैन करते हैं तो आपको जलसा गाह पहुँचने का एक ईज़ी रूट दस्तयाब हो जाएगा, क्योंकि ये जलसा दोपहर 2 बजे शुरू होने वाला है। और ऐसी सूरत में जिन लोगों को रास्ता मुयस्सर नहीं आ रहा है, जो रास्ते में भटक रहे हैं, उनके लिए वो QR कोड है। आप उस QR कोड को स्कैन कर सकते हैं। तो उससे अंदाज़ा हो रहा है कि जो PTI स्ट्रेटजी लेके इस जलसे के लिए चल रही है, जो हमारी बाकी की तमाम सियासी जमातें हैं
وہ شاید 1947 کی ایک سیاست کر رہی ہیں، مگر پی ٹی آئی کو ٹیکنالوجی میں مات دینا ناممکن ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، کیونکہ پی ٹی آئی کی جو سوشل میڈیا ٹیم ہے وہ تمام ان چیزوں کا استعمال کر رہی ہے ٹیکنالوجی کو مد نظر رکھتے ہوئے جن کے ذریعے سے عوام کو سہولت فراہم کی جا سکتی ہے۔ اور اس وقت پورے ملک سے عوام کا جو سمندر ہے وہ اسلام آباد کے مقام سنجانی کی طرف روانہ ہوا ہے، اور یہ کوئی سنی سنائی بات نہیں ہے۔ بہت ساری ویڈیوز، بہت سارے پیغامات اور لیڈرشپ کے پیغامات آ رہے ہیں کہ آپ لوگ پہنچیے، ہم لوگ بھی آج کا یہ جلسہ جو ہے وہ ہر صورت کرنے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ سنجانی جہاں پر یہ جلسہ ہونے جا رہا ہے وہاں کا جو مقامی تھانہ ہے، مقامی تھانے کی طرف سے ایک نوٹس ہے جو جاری کیا گیا ہے۔ اب اس نوٹس کے اندر واردات کیا ڈالی گئی ہے کہ 9 ستمبر تک، یعنی کہ آج 8 ستمبر ہے تو کل 9 ستمبر تک، یعنی کہ 7 سے 9 تک، یہ 7، 8 اور 9 ان 3 دن کے لیے جو نوٹس جاری کیا گیا تھا تھانہ سنجانی کی طرف سے وہ یہ ہے کہ جتنے بھی آس پاس کے گیسٹ ہاؤسز ہیں، جتنے بھی ہوٹلز ہیں، جتنے بھی ریسٹورانٹس ہیں، ان تمام جگہوں کو بند کر دیا گیا ہے، اور خاص ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ کوئی بھی تحریک انصاف کے ورکرز کو نہ تو رہنے کے لیے جگہ فراہم کرے گا، نہ ہی کھانا کھانے کے لیے کھانا فراہم کرے گا، اور نہ ہی کوئی سامان اگر انہیں درکار ہے تو وہ مہیا کیا جائے گا۔ یہ واردات ہے جو کہ انتظامیہ نے ڈلوائی ہے، اور تھانہ سنجانی نے اس کے اوپر ایک نوٹس جاری کر دیا ہے۔ اس وقت اگر پاکستان تحریک انصاف کے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کل رات سے ہی جلسہ گاہ پہنچ چکے تھے، اور اس میں کوئی بھی ایک ایسا شخص نہیں تھا جو سنگل پہنچا ہوا ہو یا مردوں کے ساتھ پہنچا ہو، لوگ اپنی فیملیز کے ہمراہ ہیں، بچوں کے ساتھ ہیں۔ کل جب میں کے پی کے راستے سے واپس آ رہی تھی، مجھے ایک مختصر ٹور کے لیے روانہ ہونا تھا، لیکن جب میں اسلام آباد شہر میں واپس داخل ہو رہی تھی تو میری ان آنکھوں نے خود دیکھا کہ لوگ اپنی گاڑیوں پر اپنی فیملیز کے ہمراہ پاکستان تحریک انصاف کے اس جلسے کو اٹینڈ کرنے کے لیے کل رات سے ہی روانہ ہیں، اور بہت بڑی تعداد میں ہیں جو لوگ نکلے ہوئے ہیں۔ کار کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا کہ ریلیز کی صورت میں نکلے ہیں، ٹریکٹرز ہیں وہ بھی ریلیز کی صورت میں نکلے ہیں، اور اس کے علاوہ موٹر سائیکلوں کی بھی ریلیاں ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کی اس جلسہ گاہ تک پہنچیں گی۔ عوام کا ایک بہت بڑا سمندر نظر آئے گا، لیکن لوگوں کو پریشان کرنے کے لیے، رات گزارنے کے لیے کسی جگہ نہ تو جگہ فراہم کی جا رہی ہے، اور اگر کسی کو کھانا کھانا ہے، کوئی بھوکا ہے، کوئی پیاسا ہے، یا کوئی بھی امداد کی اسے ضرورت ہے تو ایسی صورت میں وہ بھی مہیا نہیں کی جائے گی، اور اس طرح سے لوگوں کو ڈسپرس کیا جائے گا، تتر بتر کیا جائے گا کہ لوگ جلسہ گاہ سے روانہ ہو جائیں یا جلسہ ناکام ہو جائے یا عوام وہاں پر نہ پہنچ پائیں۔ لیکن ایسا لگتا ہے کہ یہ ناممکن ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کا جو ورکر ہے وہ اپنے بچوں کے ساتھ بھی وہاں پر پہنچا ہے، اور ظاہر سی بات ہے کہ اس دنیا میں کسی بھی انسان کو جو سب سے زیادہ عزیز ہے وہ اپنی اولاد ہے، لیکن لوگ اگر اپنی اولاد کی ہمراہ جلسہ گاہ میں عمران خان کی کامیابی کے لیے اور عمران خان کی رہائی کی تحریک اور تمام قیدیوں کی رہائی کی تحریک کے لیے نکلے ہیں تو وہ ڈیفینیٹلی اپنے ساتھ کچھ ایسا ساز و سامان لازمی طور پر لے کر آئے ہوں گے جو ان کو مدد فراہم کر سکے گا۔ ان کی بھوک کے حوالے سے بھی ہو سکتا ہے، لوگ تو ٹینٹوں کے ساتھ بھی آ جاتے ہیں، کسی کو سمجھ ہی نہیں آ رہی ہوتی۔ تو بیسکلی یہ جو کام کیا گیا وہ اس لیے ہے کہ شاید پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جو ہیں وہ دھرنا نہ دے دیں، لیکن پی ٹی آئی نے یقین دہانی کرائی ہے کہ وہ پرامن طریقے سے اپنا یہ جلسہ منعقد کریں گے اور اس کے بعد اپنے گھروں کی طرف روانہ ہو جائیں گے، کیونکہ آج کا یہ جلسہ خوف میں اس لیے بھی مبتلا کر رہا ہے کہ آج باقاعدہ طور پہ عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے تحریک شروع کی جائے گی، اور تمام قیدیوں کے لیے اور پی ٹی آئی کے ریوائیول کے لیے آج ایک باقاعدہ تحریک ہوگی۔ اور یاد رکھیں کہ پی ٹی آئی کے اندر جتنے بھی آپ کو اختلافات سننے یا دیکھنے میں نظر آتے ہیں، جس کے اوپر بارہا میں بھی تنقید کر چکی ہوں، تو آج جو پی ٹی آئی کا سٹیج ہوگا وہاں پر آپ کو تمام لوگ یک زبان یک جان نظر آئیں گے۔ تو دیکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی آج اپنے اس پاور شو کے اندر کیا کمال کر پائے گی۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔